मुअज़्ज़ज़ अहबाब ग्रामी, ये वाक़या इंतहाई इबरत अंगेज और दिल दहला देने वाला है। वाक़या एक ऐसी अमीर ज़ादी का है कि जब उसका इंतकाल हुआ और जिस कब्रिस्तान में उसको दफन करना था, उस कब्रिस्तान के मुर्दे चीखो पुकार करने लगे कि इस बदबख्त को हमारे कब्रिस्तान में दफन ना करो। प्यारे दोस्तों, उस बदबख्त अमीर ज़ादी ने अपनी जिंदगी में ऐसे कौन से गुनाह कर रखे थे कि उसके मरने के बाद कब्रिस्तान वालों को इंतहाई फिक्र हुई कि ये हमारे पड़ोस में या कब्रिस्तान में दफन ना हो। इबरत अंगेज और दिल दहला देने वाले वाक़या को मुकम्मल सुने और इबरत हासिल करें। वाक़या का बाकायदा आगाज करता हूँ। मुअज़्ज़ज़ अहबाब ग्रामी, हज़रत अल्लामा इब्ने जोज़ी अलैहिर्रहमा अपनी किताब में एक वाक़या लिखते हैं। उन्होंने अपने एक बाइतमाद दोस्त का वाक़या बयान किया। वो फरमाते हैं कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकले हुए हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं, हत्ता कि तमाम अहले कबूर एक जगह जमा हो गए। फिर उन्होंने गिरिया उजारी शुरू कर दी और गिड़गिड़ाकर अल्लाह से दुआ करने लगे कि या अल्लाह, फलां औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, या अल्लाह हमें उससे बचा ले। बुजुर्ग फरमाते हैं कि ये गिरिया उजारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा कि ये क्या माजरा है, तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? उसने बताया कि ये जो औरत आज मरी है ये जहन्नमी है। अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें उसका अजाब देखने की तकलीफ होगी, इसलिए हम गिरिया उजारी कर रहे हैं और गिड़गिड़ाकर दुआएं मांग रहे हैं। बुजुर्ग फरमाते हैं कि ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त मुताज्जब हुआ। सुबह हुई तो कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकन कब्र खोद चुके हैं। मैंने उनसे पूछा कि ये कब्र किसके लिए बनाई गई है? उन्होंने बताया कि एक मालदार ताजर की बीवी फौत हो गई है, ये कब्र उसके लिए तैयार की गई है। फरमाते हैं कि मैंने उनको रात वाला ख्वाब बता दिया। कब्र खोदने वाले खौफजदा हो गए, उन्होंने जल्दी जल्दी कब्र को बंद कर दिया। बुजुर्ग फरमाते हैं कि अब मैं वहाँ बैठकर इंतजार करने लगा कि देखूं कि क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए। उन्होंने गोरकनों से पूछा कि क्या कब्र तैयार हो चुकी है? उन्होंने जवाब में कहा कि यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे कब्रिस्तान में चले गए। क्योंकि वहाँ भी ये ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहाँ कब्र तैयार करवाई गई। बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं वहाँ बैठकर जनाजे की आमद का इंतजार करने लगा कि अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। फरमाते हैं कि मैं भी जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जमे गफीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूबरू नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर यह बताया गया कि ये इस मरने वाली औरत का बेटा है। उससे और उसके बाप से ताज़ियत की जा रही थी। जब मैयत दफन कर दी गई तो मैं उन दोनों बाप बेटे के पास गया और उनसे कहा कि मैंने रात को एक ख्वाब देखा है, अगर इजाजत हो तो बयान कर दूं। ये सुनकर उस मरने वाली का खामद कहने लगा कि मुझे ख्वाब सुनने की कोई जरूरत नहीं, अलबत्ता उस मरने वाली के बेटे ने कहा कि हाँ मुझे सुनाइए। बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं उसे तखलिया में ले गया और अपना ख्वाब बयान कर दिया और इसके बाद मैंने उस लड़के से कहा कि तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे कि क्यों कब्र वालों ने गिड़गिड़ाकर दुआएं की थी। उस नौजवान ने कहा और तो मुझे कुछ मालूम नहीं,
نہیں، مگر اتنا جانتا ہوں کہ میری ماں شراب نوشی کرتی تھی، گانے سنتی تھی، نیز دیگر عورتوں پر بہتان لگایا کرتی تھی، مگر یہ افعال اتنے سنگین نہیں کہ یہاں تک بات پہنچ جائے کہ مردے بھی دعائیں کریں کہ یہ ہم میں دفن نہ ہو۔ ہاں، ہمارے گھر میں ایک بوڑھی عورت ہے جس کی عمر 99 سال کی ہے، وہ میری ماں کی دائیا اور خدمت گار تھی، اگر آپ چاہیں تو میرے ساتھ چلیں، چل کر اس سے پوچھیں، شاید وہ میری ماں کا کردار جانتی ہو۔ وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ میں اس لڑکے کے ساتھ اس کے گھر گیا، اس نوجوان نے مجھے ایک بالا خانے میں داخل کر دیا، وہاں ایک معمر عورت بیٹھی ہوئی تھی، اس نوجوان نے بڑھیا کو میری طرف متوجہ کیا، میں نے خواب بیان کر کے پوچھا، اماں کیا تیرے پاس اس مرنے والی کی کچھ معلومات ہیں؟ یہ سن کر اس بڑھیا نے کہا، میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ اسے بخش دے، وہ عورت بہت زیادہ بدکار تھی۔ اس پر نوجوان نے بڑھیا سے پوچھا، کیا میری ماں شراب نوشی، گانا سننے اور عورتوں پر بہتان لگانے کے سوا بھی گناہ کرتی تھی؟ بڑھیا نے کہا، بیٹا اگر تو برا نہ مانے تو میں بتا دیتی ہوں، کیونکہ اس آدمی نے جو خواب بیان کیا ہے یہ تیری ماں کے گناہوں کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ یہ سن کر اس نوجوان نے کہا، ہاں میں چاہتا ہوں کہ تو ہمیں بتا تاکہ ہم ایسے کردار سے بچ جائیں اور عبرت حاصل کریں۔ یہ سن کر بڑھیا زور زور سے رونے لگی اور کہنے لگی، اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ میں کئی سال پہلے توبہ کر چکی ہوں اور مجھے امید تھی کہ تیری ماں بھی توبہ کر لے گی، مگر اس نے توبہ نہ کی۔ اب میں تمہیں تیری ماں کے 3 کارنامے سناتی ہوں۔ تو اس بڑھیا نے اس عورت کے لڑکے کو مخاطب کر کے کہا کہ تیری ماں بہت بڑی بد کردار تھی، ہر دن 1-2 نوجوان اس کے گھر آتے تھے جس سے وہ اپنی خواہش پوری کرتی تھی، اور تیرا باپ گھر میں نہیں ہوتا تھا، وہ بیچارہ تو بازار میں کام کرتا تھا۔ اس کے بعد جب تو جوانی کو پہنچا تو نہایت وجیح نوجوان تھا، میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف بھی شہوت کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھ سے کہہ دیا کہ میں اپنے بیٹے پر فریفتہ ہو گئی ہوں، لہذا کسی طریقہ سے اس کو میری طرف راغب کر۔ میں نے یہ سن کر تیری ماں سے کہا، بیٹی یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سارے نوجوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کرا سکتی ہے، لہذا بیٹی تو اللہ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں کہتی تھی، نہیں مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے حالانکہ تیرا بیٹا ابھی نوعمر ہے؟ تو خواہ مخواہ بدنام ہوگی، لہذا اللہ کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں اگر تو میری مدد کرے تو میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا ہیلا کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا، فلاں گلی کے فلاں مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ رکے یعنی خط لکھ کر مردوں عورتوں کے ملاب کرواتا ہے، تو اس سے کہہ کہ وہ میرے بیٹے کے نام خط لکھے اور نام لیے بغیر لکھے کہ 1-2 شیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ فلاں وقت ملاب کرنا چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں نے ایسا ہی کیا، اور جب تجھے میں نے وہ خط دیا تو بھی فریفتہ ہو گیا اور تو نے لکھ دیا کہ مجھے منظور ہے، فلاں وقت میں آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیرے جواب والا خط تیری ماں کو لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے وہ جواب پڑھ کر کہا، اماں تم میرے بیٹے سے کہنا کہ فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے، اور تو فلاں بالا خانہ اچھی طرح تیار کر، اس میں پھل اور خوشبو وغیرہ کا انتظام بھی کر، اور تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہنا کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ ابھی 2 شیزہ ہے، وہ روشنی کو پسند نہیں کرتی،
बल्कि ये गुनाह वाला काम अंधेरे में करना बेहतर है ताकि तुम्हारे वालिदैन को भी शक ना गुजरे। बुढ़िया कहती है कि तेरी माँ का ये पैगाम लेकर मैं तेरे पास आई थी तो तूने ये बात मान ली और रात का वक्त मुकर्रर हुआ। मैंने तेरा जवाब तेरी माँ को पहुँचा दिया तो उसने बेहतरीन कपड़े पहने, उम्दा खुशबू लगाई और वो उस बाला खाना पर पहुँच गई। और इसके बाद तू भी पहुँच गया और फिर गुनाह वाला काम सहरी तक जारी रहा। तू वहीं सो गया तो मैंने सुबह के वक्त आकर तुझे जगा दिया। बुढ़िया कहने लगी कि इसके बाद ये सिलसिला जारी रहा। इसके चंद दिनों के बाद तेरी माँ ने मुझसे कहा, अम्मा मैं अपने ही बेटे से हामला हो गई हूँ, अब क्या करूँ? तो मैंने कहा मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि तू क्या करे, लेकिन तेरी माँ किसी हीला बहाना से तुझसे अपनी ख्वाहिश पूरी करती रही। तान के बच्चे की विलादत का वक्त करीब आ गया तो तेरी माँ ने तेरे बाप से कहा कि मैं बीमार हूँ, मैं चाहती हूँ कि कुछ दिन अपनी माँ के पास रह आऊं। तो तेरे बाप ने इजाजत दे दी। फिर मैं और तेरी माँ तेरी नानी के घर चली गईं। वहाँ एक कमरे में रिहाइश रख ली। जब विलादत का वक्त आया तो मैं एक दाइया को बुला कर लाई तो तेरी माँ के यहाँ बच्चा पैदा हुआ जो कि तेरी माँ ने उसी वक्त मार दिया। फिर हमने मिलकर उस बच्चे को दफन कर दिया। इसके बाद कुछ ही दिन गुजरे कि तेरी माँ ने फिर मुझसे कहा कि अम्मा अब फिर मैं अपने बेटे से ख्वाहिश पूरी करना चाहती हूँ। तो मैंने कहा बेटी जो कुछ हो चुका वो तेरे लिए काफी नहीं। तो तेरी माँ ने कहा मुझे सब्र नहीं और इसके बाद तुम माँ बेटे में दोबारा वही गुनाहों का सिलसिला शुरू हो गया। इसके बाद बुढ़िया दूसरा वाकया सुनाने लगी तो उस औरत के बेटे ने ये कहकर बात खत्म कर दी कि अम्मा बस कर, इतना ही काफी है। अल्लाह ताला मेरी माँ पर भी लानत करे और साथ तुझ पर भी लानत हो। ये कहकर वो लड़का उठ खड़ा हुआ और कमरे से बाहर निकल गया। बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं भी उस लड़के के साथ ही उठ खड़ा हुआ और कमरे से बाहर निकल आया। बुजुर्ग फरमाते हैं कि मुझे आज तक कलक है कि काश वो बुढ़िया उस औरत के हवाला से दूसरे दो वाकयात भी मुझको सुना देती। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको गुनाहों से महफूज फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन।